जादू के अंदर काफी सारी जिद्दत आ चुकी है। जादू के जरिए इंसान को बुज़दिल फैसला करने की जो सलाहियत है, ये जादू होता कैसे, मिजाज को मुतासर करता है, उसके एहसासात को कंट्रोल करने। डॉक्टर इलाज से बिल्कुल भी फायदा नहीं होगा। इसका इलाज बड़ा आसान है। दुनिया का बड़े से बड़ा जादूगर उल्टा होकर जोर लगाए। नहमदुहु व नुसल्ली अला रसूलिहिल करीम। मोअज़्ज़ज़ सामीन व नाज़रीन, अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। दुनिया के अंदर जादू का दौर, जैसा कि मैं पहले काफ़ी सारी वीडियोस में बता चुका हूँ कि इस टाइम जादू का वजूद बहुत ही भयानक सूरत पकड़ चुका है। और मुख्तलिफ केस पहले हम सुनते थे, या आप लोगों ने भी ऐसा सुना होगा कि सिर्फ काला जादू या तवीज़ फलां, लेकिन इस टाइम जादू का कई रंग आ चुके हैं, कई सूरतें आ चुकी हैं। या तो बाज़ दफ़ा बंदिशों का जादू होता है, बाज़ दफ़ा तरक्कियाँ बांध दी जाती हैं, बाज़ जादू ऐसे होते हैं जिसके ज़रिए बीमारी मुसल्लत कर दी जाती है। जादू की काफ़ी सारी अक़साम के ऊपर हमारी वीडियोज़ आ चुकी हैं और आ भी रही हैं, आप मुलाहिज़ा करेंगे। आज की जो वीडियो है, इसका उन्वान है कि जादू के ज़रिए इंसान को बुज़दिल बना देना, जादू की वजह से इंसान के ऊपर खौफ मुसल्लत कर देना। अच्छा, ये जादू ऐसा होता है, इसकी अलामात ये होती हैं कि जब इंसान के ऊपर ये जादू मुसल्लत होता है, मशहूर मरीज़ जिसके ऊपर ये जादू किया जाता है, वो बुज़दिल सा होने लग जाता है। वो कोई भी काम फैसला करने की उसके अंदर सलाहियत जो है वो ख़त्म हो जाती है और कोई फैसला वो कर नहीं पा रहा होता। किसी भी हवाले से, दुनिया के किसी भी शोबे से हो, किसी भी काम के साथ वो वाबस्ता है, चाहे वो जॉब के अंदर है, बिजनेस के अंदर है, रिश्ते के नाते के अंदर है, उसके अंदर फैसला करने की जो सलाहियत है वो ख़त्म हो जाती है। उससे फैसला नहीं हो पा रहा होता, मैं ये करूँ या ना करूँ, करूँ ना करूँ। हत्ता कि इवन बाज़ दफ़ा पार्टी में जाने के लिए उसके पास ड्रेस, जो कपड़े पहनता है, उसका भी इंतखाब नहीं हो पा रहा होता कि मैं कौन सा पहनूं। इतनी उसकी कुव्वत फैसला मुतासर हो जाती है। तो दूसरा, इसके अंदर एहसास कमतरी पैदा हो जाती है, खुद एतमादी, कॉन्फिडेंस, ये चीज़ इसके अंदर से ख़त्म होना शुरू हो जाती है। जहाँ भी जाता है इसको एक खौफ होता है कि मेरे अंदर शायद ये मसला ना हो, मुझसे ये कोई गलती ना हो जाए, मेरे अंदर इसको एक वसवसा, वहम और इन चीज़ों के अंदर वो घिरा हुआ होता है। और बाज़ दफ़ा यूँ भी होता है कि कुछ बोल मुंह से निकालता भी है तो इसकी कुछ ना कुछ बोलते हुए कोई गलती हो जाती है, कुछ काम करते हुए, जिसकी वजह से इसकी तबीयत के ऊपर, इसके मिजाज के ऊपर उसका बहुत गहरा असर पड़ता है। अच्छा, ये जादू होता कैसे है? ये तो मैंने उसकी अलामात बताई हैं। जादू होता कैसे है? जादू ये होता है कि क्योंकि जादू के अंदर काफ़ी सारी जिद्दत आ चुकी है, इसके अंदर ऐसी ऐसी जिद्दत आ चुकी है कि इंसान की अकल दंग हो जाती है जादू की वजह से। क्योंकि आप अगर पहले दौर का देखें, जब आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से भी पहले हज़रत मूसा अलैहिस्सलाम, उस दौर के अंदर देखें कि वो जादूगर जो थे वो रस्सियाँ फेंक, कुरान मजीद के अंदर भी है, तो रस्सियाँ फेंकते थे, वो रस्सियाँ सांप बन जाती थी। और इसके अलावा कलदानियों का शहर मशहूर है कि उन्होंने एक दरख्त उगाया था, जादू का मसनूई दरख्त था, जितने इंसान उसके नीचे बैठते जाते उसका साया ऐसे बढ़ता जाता था। खैर, ये उस दौर का इतना जिद्दत वाला जादू है, तो आज इस जादू के अंदर कितनी जिद्दत आ चुकी होगी, ये जादू कितना जदीद हो चुका है, इसका तरीका वारदात भी जदीद हो चुके हैं। तो ये जब किसी इंसान को किसी दूसरे इंसान से नफरत होती है, हसद होता है, किसी चीज़ की जलन होती है, तो आजकल जादूगरों की तादाद वाफिर मिकदार में मौजूद हैं। तो वो जाता है जादूगर के पास कि मैं फ़लाँ बंदे को तबाह करना चाहता हूँ, बर्बाद करना चाहता हूँ, या फ़लाँ बंदा ये काम कर रहा है, या उसकी फ़लाँ जगह ये डील हो रही है किसी काम की, या बाज़ दफ़ा ये कि उनका रिश्ता हो रहा है, ये रिश्ता ख़त्म हो जाए। तो ये जब जादूगर होता है, उसके मिजाज को मुतासर करता है, उसके एहसासात को कंट्रोल करने की कोशिश करता है। तो एहसासात और मिजाज को कैसे कंट्रोल किया जाता है कि इसके लिए वो एक पुतला सा बना लेते हैं, और पुतला बना के इस कन पट्टी वाली जगह के अंदर एक कील सा ठोंस देते हैं। या एक जानवर होता है जिसके कांटे होते हैं, जिसको मकामी ज़बानों में सेह भी बोलते हैं, तो उसका एक कांटा होता है, वो कनपट्टी वाली जगह पे चुभो देते हैं। जब ये कांटा चुभोते हैं
تو اس سے قوت فیصلہ اس کا متاثر ہو جاتا ہے، احساس کمتری جاگ جاتی ہے، اس کا اندر خوف کی سی فضا پیدا ہو جاتی ہے، تو وہ ڈرتا ہے، کبھی تو بندوق کے اندر جانے سے ڈرتا ہے، بات کرنے سے گھبراہٹ سی اس کو ہوتی ہے، سینہ اس کا تنگ ہوتا ہے، اور ہر وقت بعض دفعہ گھبراہٹ سی محسوس ہوتی ہے، بندوق کے اندر چلا جائے تو اس کو ڈر سا ہوتا ہے، ایک حساس کی سی طبیعت اس کی بنی ہوئی ہوتی ہے، نہ تو وہ میٹنگ اٹینڈ کر سکتا ہے، نہ شادی بیاہوں میں جاتا ہے تو اس کو خلوت پسندی اس کو اچھی لگتی ہے۔ وجہ یہ ہوتی ہے کہ وہ اپنے آپ کو بعض دفعہ بڑھا چڑھا کر پیش کرنے کی کوشش کرتا ہے، لیکن اس کے اندر ایک چیز جو اس کا گرد گھیرا تنگ کر رہی ہوتی ہے وہ سحری چیزیں ہوتی ہیں، وہ سحری موکل ہوتے ہیں۔ تو وہ جو ایک پتلے کے اندر کیل ٹھونستا ہے تو پھر اس کو کرتا یہ ہے کہ کسی زمین کے اندر گڑھا کھود کر اس گڑھے کے اندر پانی وغیرہ بھی ڈال دیتا ہے اور اس چیز پتلے کو بھی ڈال دیتا ہے۔ اب اس کی وجہ سے وہ جو سحری اس کے شیاطین ہوتے ہیں، موکل ہوتے ہیں، تو وہ ایک ڈیوٹی شروع کر دیتے ہیں اس بندے کے گرد، وہ اپنے جو ہے جال بننا شروع کر دیتے ہیں۔ جب کبھی بھی موقع ملتا ہے وہ اٹیک کرتے ہیں، جب ایک بار وہ اٹیک کر لیتے ہیں تو ان کا جسم کے اندر، باڈی کے اندر آنا جانا ان کے لیے بہت آسان ہو جاتا ہے، اور جب یہ باڈی کے اندر ان کا آنا جانا آسان ہو جاتا ہے تو پھر ہوتا یہ ہے کہ یہ اس کو ایک مخصوص طریقے سے بند کرنا شروع کر دیتے ہیں۔ اب یہ جادو اس کے اوپر مکمل طور پر اثر انداز ہو چکا ہے۔ اس کا آپ میڈیکلی علاج کرائیں، نفسیاتی علاج کرائیں تو کوئی فائدہ نہیں ہوگا، اس کو ڈاکٹری علاج سے بالکل بھی فائدہ نہیں ہوگا۔ اس کے علاج کے لیے آپ کو ضروری ہوگا کہ آپ ان روحانی اعمال کی طرف آئیں، روحانی چیزوں کی طرف آئیں، تو اس کا آپ کو فائدہ ہوگا۔ اب میں چلتا ہوں اس کے علاج کی طرف۔ اس کا علاج بڑا آسان ہے۔ اس کے علاج کے لیے آپ کو کرنا یہ ہوگا، سب سے پہلے آپ کو غسل کرنا ہوگا۔ غسل کر کے اپنے جسم کو صاف پاک کر لینا ہے، اور آپ نے دن کے تقریباً 9 بجے یا 10 بجے، 9 سے 10 کے درمیان کسی بھی ٹائم آپ یہ عمل کر سکتے ہیں۔ آپ نے کرنا ہے سورۃ عادیات کو پڑھنا ہے۔ سورۃ عادیات ایسی صورت ہے جس کے اندر اللہ تبارک و تعالی نے گھوڑے کی قسمیں اٹھائی ہیں۔ اب دیکھیں گھوڑا کتنا طاقتور جانور ہے اور کتنا بہادر ہے، اللہ تعالیٰ نے اس کی قسمیں اٹھائی ہیں۔ اللہ تعالیٰ نے اس کے ہانپنے کی بھی قسم اٹھائی ہے، جو اس کے سینے سے آواز آ رہی ہوتی ہے، حتیٰ کہ اس کے پاؤں کے اوپر جو مٹی لگتی ہے اس کی بھی قسم اسی صورت کے اندر اٹھائی ہے۔ تو آگے اس کی بہادری کو بیان کیا تو وہ ہے فَوَسَطْنَ بِهِ جَمْعًا۔ اب اس آیت کو سورۃ عادیات پڑھنی ہے، جب اس آیت کے اوپر پہنچنا ہے فَوَسَطْنَ بِهِ جَمْعًا، فَوَسَطْنَ بِهِ جَمْعًا، اس کو 72 مرتبہ پڑھنا ہے۔ 72 مرتبہ آپ نے پڑھتے ہوئے دایاں ہاتھ جو ہے سینے کے اوپر رکھ کر پڑھنا ہے۔ اس نیت سے پڑھنا ہے کہ اللہ تبارک و تعالی میرے اندر بہادری، میرے اندر قوت، میرے اندر قوت مدافعت، یہ جو جادو کا مقابلہ کر سکے وہ پیدا ہو رہی ہے، اور طاقت پیدا ہو رہی ہے، روحانیت پیدا ہو رہی ہے، اور یہ چیزیں جو میرے اوپر حملہ آور ہیں وہ ختم ہو رہی ہیں، میرا دل قوی ہو رہا ہے، دل مضبوط ہو رہا ہے۔ اس نیت کے ساتھ آپ نے، اس تصور کے ساتھ آپ نے پڑھنا ہے۔ اب دوسرا اس کا کرنا یہ ہے کہ ہر فرض نماز کے بعد سینے پر ہاتھ رکھ کر آپ نے یا قویو 11 مرتبہ پڑھنا ہے۔ اچھا، جو سورۃ عادیات ہے اس کو آپ نے، یہ آپ کا ایک راؤنڈ پورا ہو گیا۔ جب آپ 3 دن یا 5 دن، 3 دن سے دیکھے فائدہ نہیں ہو رہا تو 5 دن کریں، ویسے 3 دن میں آپ کو پورا فائدہ ہوگا۔ 3 دن میں فائدہ نہیں ہوا تو 5 دن کریں۔ اگر 3 دن میں ہی فائدہ ہو گیا ہے تو چوتھے دن آپ نے سورۃ عادیات کو آپ نے 42 مرتبہ پانی کے اوپر دم کر کے غسل کر لینا ہے، اور 42 مرتبہ دوبارہ پانی کے اوپر دم کر کے اس کو 11 دن تک آپ نے پینا ہے۔ آپ جب اس پانی کو پئیں گے انشاءاللہ ثم انشاءاللہ آئندہ کے لیے بھی آپ اس جادوگر کے فتنے سے، اس جادوگر کے جادو سے آپ ہمیشہ کے لیے محفوظ ہو جائیں گے۔ دنیا کا بڑے سے بڑا جادوگر الٹا ہو کر زور لگائے، جادوگر کا باپ زور لگائے، آپ کو کسی قسم کا نقصان نہیں۔ جو بندہ یہ عمل کرے گا جادوگر اس کا کسی قسم کا ایک بال بھیگا نہیں کر سکیں گے انشاءاللہ۔ ایسی قوت والا، ایسی پاور والا یہ عمل ہے، یہ ایک ایسا عمل ہے جو ایک سینے کا راز ہے، ہم نے آپ تک پہنچا دیا ہے۔ امید ہے آپ کو یہ ویڈیو اور یہ عمل اچھا لگا ہوگا۔ آنے والی ویڈیو تک کے لیے اجازت دیجیے گا۔ اللہ حافظ۔